बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेडिकल कोर में मेजर की पोस्ट पर फाइज डॉक्टर राशिदा काज़मी का कहना है कि एक दफा उनके पास कर्नल को लाया गया। कर्नल ने अपने आप को दूसरों की निस्बत बड़ा मेंटेन रखा हुआ था। उस कर्नल ऑफिसर को गोली लगी थी। गोली लगने की वजह से उनकी टांग हमें जाया करना पड़ी। कर्नल का ऑपरेशन बहुत ही वक्त ले गया। जब उनको ऑपरेशन थिएटर में दाखिल किया गया उस वक्त जोहर की आजान हो रही थी। जब हमने ऑपरेशन मुकम्मल किया तो इशा की अजान होने लगी। उनको ऑपरेशन थिएटर से आईसीयू में मुंतकिल कर दिया गया। इशा के वक्त उनको आईसीयू में मुंतकिल किया गया। उन्हें फजर के वक्त होश आया तो उन्होंने अपने पास बैठी अपनी बीवी से दरियाफ्त किया कि अब क्या वक्त हो रहा है। उसने बताया कि फजर का वक्त है। कर्नल कहने लगे, मैं वजू करना चाहता हूँ ताकि मैं फजर की नमाज अदा कर सकूं। कर्नल साहब को बताया गया कि आप इस वक्त बहुत नाजुक हालत में हैं, आपसे उठकर वजू नहीं हो पाएगा। ये सुनकर कर्नल हयात साहब परेशान हो गए और डॉक्टर साहबा कहती हैं, मैं भी उस वक्त पास ही थी। कर्नल साहब की बीवी ने मुझे कहा कि मेरे साथ बेड पर प्लास्टिक की शीट डलवा दें। मैंने उनके साथ प्लास्टिक शीट बेड पर डलवा दी। उसके बाद कमरे से बाहर आ गई। कुछ देर के बाद कर्नल साहब का बेटा कमरे में दाखिल हुआ और कुछ देर के बाद मुझे भी कमरे में बुलाया गया। उस वक्त फजर की अजान हो चुकी थी। मैंने बेड से शीट को उतारा। कर्नल साहब नमाज अदा करने में मशगूल थे। उनकी बीवी और बेटा भी नमाज अदा करने के लिए खड़े थे कि हमारा बाप नमाज अदा कर ले, उसके बाद हम भी नमाज अदा करेंगे। मैं भी मुसलमान थी लेकिन मैं बेनमाजी थी। मैं काफी दिन तक नमाज अदा ना करती थी। जब कर्नल ने नमाज अदा कर ली तो उसके बाद उनकी बीवी और बेटे ने भी नमाज अदा की। उन्होंने मुझे भी कहा कि तुम भी नमाज अदा करके कुछ देर तक आराम कर लो, जब हमको आपकी जरूरत पड़ेगी हम आपको इमरजेंसी में बुला लेंगे। उनके कहने पर मैंने भी उनको देखा देखी नमाज अदा की। उसके बाद दूसरी शिफ्ट की ड्यूटी आ गई। मैं अस्पताल से छुट्टी करके घर वापस पहुंच गई। मैंने 24 घंटे ड्यूटी की हुई थी। उसके अगले 24 घंटे मेरी छुट्टी थी। जब मैं 24 घंटे के बाद कर्नल साहब के पास दोबारा गई तो वो पहले से काफी बेहतर हो गए थे। कर्नल साहब का बेटा घर जा चुका था। अब उनके पास उनकी बीवी, बेटी और दामाद रुके हुए थे। उसके बाद कर्नल साहब की बेटी और दामाद भी घर वापस चले गए। बीवी और कर्नल साहब अपने बेटे का बेचैनी से इंतजार कर रहे थे कि बेटा आए और बेड पर प्लास्टिक की शीट डलवाए ताकि बेड पर प्लास्टिक शीट डालने के बाद कर्नल साहब वजू कर सकें। लेकिन उनका बेटा किसी वजह से उस दिन लेट हो चुका था। कर्नल की बीवी ने मुझसे फिर मदद मांगी कि मेरे साथ बेड पर शीट डाल दें। मैंने उनके साथ मिलकर कर्नल के बेड पर प्लास्टिक की शीट बिछा दी। उसके बाद मैं बाहर आ गई। बीवी ने अपने शोहर को वजू करवाया। मैं थोड़ी देर के बाद कमरे में दाखिल हुई तो कर्नल साहब ने नमाज अदा कर ली थी। उसके बाद मैंने कर्नल की बीवी को नमाज की जगह पर ले गई कि आप भी तसल्ली से नमाज अदा करने, मैं कर्नल साहब का ख्याल रखती हूँ। मैं जब कर्नल के पास गई तो कर्नल साहब अल्लाह पाक का जिक्र कर रहे थे। मैंने कर्नल साहब से दरियाफ्त किया कि तुम्हारी सेहत बहुत ज्यादा खराब है, आपने इतनी तकलीफ में भी नमाज अदा की, इसकी क्या वजह है? कर्नल साहब कहने लगे, बेटा ये बहुत ही लंबी बात है। मैंने इसरार किया कि कर्नल साहब मेहरबानी करके मुझे बताइए इसके पीछे क्या कहानी है। कर्नल साहब ने जवाब दिया कि मेरे वालिदैन की आपस में ना बनती थी जिस वजह से वो अलग हो गए। मैंने अपने बाप के पास परवरिश पाई थी। मैंने बचपन अपनी माँ से मिले बगैर ही गुजारा था। मेरे वालिद मुझे यही बता रहे थे कि तुम्हारी वालिदा फोत हो चुकी हैं। एक दिन एक बूढ़ा बंदा मेरे वालिद साहब को मिलने के लिए आया तो मैं भी वालिद के पास बैठा हुआ था। मेरे बाप ने मुझे इशारा किया कि तुम कमरे से चले जाओ। मैं बाप की बात मानकर कमरे से बाहर निकल गया। मैंने खिड़की के साथ लगकर उन दोनों की बातों को सुनने की कोशिश की मगर मुझे कोई बात सुनाई नहीं दे रही थी। मुझे बस एक ही बात सुनाई दी कि मेरे वालिद ने उस अजनबी को कहा कि मेरे घर से चले जाओ वरना मैं तुझको कत्ल करवा दूंगा, तुम्हारे पीछे भी कोई नहीं आएगा। मैं इससे पहले ही बाहर निकल गया ताकि मैं उसके साथ मिल सकूं कि ये आदमी कौन है। जब वो आदमी बाहर गली में आया तो मैं पहले ही से वहाँ मौजूद था। उस आदमी ने मुझे देखकर गले लगाया। उस आदमी की आंखों में आंसू थे। उसने कहा, मैं तुम्हारा मामू हूँ। मामू ने कहा, बेटा तुम्हारी माँ आखिरी सांसों पर है, अगर वक्त मिले तो आ जाना। मामू ने मुझे कागज का एक टुकड़ा दिया जिस पर घर का पता लिखा हुआ था। उसके बाद मेरे मामू चले गए। उनके मुंह से ये अल्फाज सुनकर मैं परेशान हो गया था कि मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं
मैं क्या करूं। मैंने इस बात की तस्दीक करने के लिए अपने वालिद साहब से झूठ बोला कि अब्बा जान मैं दोस्त के साथ शादी पर जा रहा हूं। मैंने गाड़ी निकाली और मामू के दिए हुए एड्रेस पर पहुंच गया। मैंने दरवाजे पर दस्तक दी। मुझसे पूछा गया कि कौन हो। मुझे कहा गया कि रुक जाओ। मैं वहीं खड़ा था कि घर के अंदर से 2-3 मर्द और औरतों की आवाज आई, बेटा अंदर आ जाओ। मैं कमरे के अंदर दाखिल हुआ तो सामने चारपाई पर लेटी एक खतून ने मुझे गले लगाने के लिए हाथ बुलंद किए। मैं भी उस औरत से पूछे बिना उसके गले लग गया था। मुझे यकीन हो गया था कि यही औरत मेरी माँ है। मेरी आंखें बहुत खूबसूरत थीं। मैं अक्सर वालिद साहब से दरियाफ्त किया करता था कि अब्बा जान मेरी आंखें किस पर गई हैं। अब्बा जान कहते थे, बेटा तुम्हारी आंखें तुम्हारे दादा पर गई हैं। जब मैंने अपनी माँ को देखा तो मुझे यकीन हुआ कि मेरी आंखें तो मेरी माँ पर गई। मेरी माँ को मेरे मिलने की इतनी खुशी हुई कि मेरी माँ की आंखों से आंसू बहे जा रहे थे। उन्होंने मेरे हाथों को पकड़कर अपने सीने के साथ लगाए रखा। उसके बाद मैं सब नन्यान वालों से मिला। मुझे उनको मिलकर बहुत खुशी महसूस हुई कि अपने तो अपने होते हैं। मेरी माँ कैंसर की मरीजा थी। मुझे सब ने कहा कि बेटा माँ से दूर होकर बैठो कि उनके सांसों के जरासीम से तुमको भी कोई बीमारी न लग जाए। मैंने सबको कहा कि माँ से बदबू नहीं आती बल्कि खुशबू आ रही है। मेरे नन्यान वालों को इतनी खुशी हुई कि सब गांव वालों को पता चल गया कि माँ को मिलने के लिए उसका बेटा आ चुका है। मेरी माँ का कोई जानने वाला न था। मेरी माँ ने एक जानवर पाल रखा था। माँ ने मामू से कहा कि मुझे पैसों की जरूरत है, मेरा जानवर जाके बेच दो और मुझे पैसे ला दो। मैंने माँ से पूछा तो माँ कहने लगी कि बेटा मैं तुम्हारे सर से वार कर गरीबों को देना चाहती हूँ। माँ के मुंह से ये अल्फाज सुनते ही मेरी आंखों से आंसू निकल आए। उस वक्त मेरे पास काफी पैसे थे। मैंने माँ के सर से वो पैसे वार कर गरीबों में तकसीम करना शुरू किए। मैं जब काफी दौलत गरीबों को तकसीम कर चुका तो मुझे आजान की आवाज सुनाई दी। माँ ने मामू से कहा मुझे बाहर ले जाए। मैं सोच में पड़ गया कि मुझे बाहर क्यों ले जा रहे हैं। मामू ने कहा माँ खुद वजू नहीं कर सकती, उसको घर में जो दूसरे रिश्तेदार हैं वो वजू करवाते हैं। मामू की बात सुनकर मैं माँ के कमरे की तरफ गया। मैंने कमरे में जाकर सबको कहा कि माँ को वजू मैं करवाऊंगा। माँ ने मेरी तरफ देखा तो मैंने कहा कि माँ आज के बाद तुमको दूसरों की मोहताजी ना होगी। माँ आप मुझे हुक्म तो करें, जितनी मजहब इजाजत देता है मैं आपको उतना वजू करवाऊंगा। माँ ने मेरी तरफ देखते हुए कहा कि बेटा मैंने सोचा था कि शायद तूने अच्छे घराने में परवरिश पाई है, तुझको ये देखकर बुरा लगेगा मेरी माँ किस तरह से वजू करती है। मैं माँ की बात सुनकर रो पड़ा। मैंने कहा माँ जी ये बात सच है कि मैंने बड़ी साफ सुथरी जगह पर परवरिश पाई है, लेकिन वो माहौल आपके प्यार और दिल से साफ नहीं हो सकता। मैं माँ से ये बात करके रोने लगा। माँ ने कहा मुझे गले लगा लिया और मुझसे प्यार करने लगी। माँ ने कहा बेटा तू मेरे दिलो दिमाग में रहा है, बेटा तू मेरी गोद में नहीं पला। मैंने अपनी माँ को अपने सहारे नमाज अदा करवाई। मैंने माँ से कहा कि माँ तू इतनी तकलीफ के बावजूद भी नमाज अदा करती है, नमाज छोड़ दिया करो। जब सेहतयाब हो जाओगी तब नमाजें पूरी कर लेना। मेरी माँ ने मेरा माथा चूम कर कहा बेटा नमाज मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है। बेटा आंखों की ठंडक क्या होती है ये मुझसे बेहतर कौन जान सकता है। तू मेरी आंखों की ठंडक है, तू मेरे पास बैठा हुआ है। जब तू मेरे पास नहीं था तो मैं कितनी तकलीफ में थी ये तो बस मैं जानती हूँ या मेरा खुदा जानता है। जब हम नमाज अदा नहीं करते तो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर क्या गुजरती होगी ये तो बस आका दो जहां जानते होंगे या फिर रब्बे कायनात जानता होगा। मेरी माँ ने मुझको नसीहत की थी कि बेटा डूबते हुए भी तुम्हें अजान की आवाज सुनाई दे तो तुम वहाँ भी नमाज की नीयत बांध लेना। माँ ने कहा बेटा तू मेरी आंखों की ठंडक है, अगर तू नमाज पढ़ेगा तो मुझे भी कब्र में सुकून मिलेगा। अल्लाह पाक उसका अजर मुझे जरूर अता करेगा। बेटा नमाज पढ़ने के लिए जजा और सजा की वजह होना जरूरी नहीं, बल्कि इनके लिए यही वजूहात बड़ी हैं कि नमाज अल्लाह की तरफ से हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी उम्मत के लिए तोहफा है। नमाज नबी करीम की आंखों की ठंडक है। मेरी माँ ने कहा बेटा कभी नमाज ना छोड़ना। मैंने माँ से वादा किया कि माँ मैं आज के बाद कभी
نماز نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے ماں کو بستر پر لٹا کر نماز ادا کی تو رات کا کھانا میری والدہ نے میرے لیے تیار کرنے کی کوشش کی، مگر کمزوری ہونے کی وجہ سے وہ کھانا تیار نہ کر سکیں۔ میری والدہ نے میرے ماموں زاد بیٹی کو پاس بلایا اور اس کی مدد سے کھانا تیار کروایا۔ کھانا تیار کرنے کے بعد ماں نے اپنے ہاتھوں سے مجھے کھانا کھلایا۔ میں نے آج تک اس طرح کا کھانا کبھی نہ کھایا تھا، کیونکہ وہ میری ماں کے ہاتھوں کا ذائقہ تھا۔ اس کے بعد میری ماں کافی دیر تک میرے ساتھ باتیں کرتی رہی۔ پھر میری ماں نے مجھ کو کچھ سونا دیا۔ ماں نے کہا، بیٹا یہ میں نے تیری پڑھائی کے لیے سنبھال رکھا تھا، مگر میں تمہیں پڑھا نہ سکی۔ میں نے وہ سونا ماں کے ہاتھوں سے پکڑ لیا اور مزید ماضی کے حالات کے بارے میں کچھ نہ پوچھا کہ میری ماں مجھے ماضی کے حالات بتاتے ہوئے کہیں غمزدہ نہ ہو جائے۔ مجھے سب گھر والوں نے بتایا تھا کہ تیری ماں جتنا تم کو دیکھ کر خوش ہوئی ہے، ہم نے اس کو ساری زندگی اتنا خوش ہوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اس کے بعد مجھے گھر والوں نے بتایا ہے کہ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ تیری ماں چند دنوں کی مہمان ہے۔ اس کے بعد میں ماں کے پاس زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے لگا۔ میری ماں نے بس اور بس مجھے نماز قائم کرنے اور دین اسلام پر چلنے کی نصیحت کی تھی۔ جب امام مسجد کو میرے بارے میں پتا چلا تو انہوں نے مجھے سب گھر والوں سے الگ کر کے کہا کہ بیٹا اگر تم صاحب حیثیت ہو تو یہ سب دولت دوسروں میں تقسیم کرنے کی بجائے اپنے ماموں کو دے دو۔ آپ کے ماموں نے اپنا سب کچھ فروخت کر کے اپنی بہن یعنی تیری ماں کے علاج کے لیے لگا دیا ہے، بلکہ اپنے بچوں کا سکول بند کروا کر بھی اپنی بہن کے علاج کے لیے پیسے لگاتا رہا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ تمہارے ماموں کی آواز، اونچی آواز میں نے صرف ایک بار سنی تھی، جب تمہاری ماں کی طبیعت خراب تھی اور وہ بھی آپ کے ماموں نے گھر والوں کو آواز دی مگر کسی کو اس کی آواز سنائی نہ دی، تو اس نے کہا کہ تمہاری وجہ سے مجھے میری بہن کو آواز دینا پڑی، تم میں سے کوئی ہر وقت اس کے پاس کیوں نہیں رہتا؟ اس کے بعد میں نے پوچھا کہ میرے ماموں اور میری ماں نے کسی کا قرض تو نہیں دینا؟ مولوی صاحب کہنے لگے کہ اس بات کے بارے میں مجھے کچھ علم نہیں۔ یہ بات کر کے امام صاحب نے اجازت طلب کی اور گھر چلے گئے۔ میری امی جان نے کہا کہ بیٹا آپ دوسرے کمرے میں سو جانا، میں رات کو تکلیف سے کراہتی رہتی ہوں جس کی وجہ سے تمہیں نیند نہیں آئے گی۔ میں تو بیمار ہوں، میں تمہیں تکلیف نہیں پہنچانا چاہتی۔ میں نے اپنی امی کو جواب دیا کہ اماں جان آج رات مجھے نیند آئے گی بھی نہیں، کیونکہ آج رات میں آپ کے چہرہ مبارک کو دیکھ دیکھ کر حج کا ثواب حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد میں اپنی امی کے پاس لیٹ گیا۔ امی جان نے میری پیشانی پر بوسہ دیا۔ میں نے امی کی ٹانگیں دبانا شروع کی۔ میری ماں نے مجھے آخری الفاظ یہ کہے کہ بیٹا نماز وقت پر ادا کرنا، ہمیشہ دین پر چلنا، تم اپنے باپ کی طرح نہ بننا، اپنے ماموں کی بیٹیوں اور بیٹوں کا ضرور خیال رکھنا، اپنے ماں باپ کی ماضی کی باتیں جاننے کی کوشش نہ کرنا اور اپنے ماں باپ سے کبھی بھی نفرت نہ کرنا۔ یہ بات کر کے میری ماں مجھے گلے لگا کر رونے لگی۔ میری ماں نے اللہ کا ذکر کرنا شروع کر دیا۔ میں ماں کے قدموں میں بیٹھا ان کی ٹانگیں دبانے لگا کہ رات کے آخری پہر میرے ماموں امی جان کی خبر گیری کے لیے کمرے میں آئے تو انہوں نے دیکھا کہ میری ماں اللہ کو پیاری ہو چکی ہیں۔ جب انہوں نے مجھے بتایا کہ تم اپنی امی کی ٹانگیں دبا رہے ہو، کیا تمہیں خبر نہیں کہ تمہاری ماں زندہ نہیں رہی؟ جب میں نے ماموں کے منہ سے یہ الفاظ سنے تو میرے ہاتھ وہیں کے وہیں رک گئے۔ میرے پاس گاڑی تھی، میں امی جان کو ماموں کے ساتھ ہسپتال لے کر آیا۔ ڈاکٹرز نے کہا کہ تمہاری ماں کافی دیر سے فوت ہو چکی ہیں۔ میرے کانوں میں فجر کی اذان پڑی تو میں نے وضو کیا۔ وضو کرتے ہوئے میں نے سنا کہ ماموں جان اپنی بیوی سے کہہ رہے ہیں کہ کہیں سے پیسوں کا بندوبست کرو کہ میں بہن کے کفن دفن کا انتظام کروں۔ مامی نے ماموں سے کہا کہ میں جس کے پاس بھی پیسے لینے کے لیے جاتی ہوں وہ کہتے ہیں کہ تم نے واپس کب کرنے ہیں، تمہارے سر پر تو پہلے ہی سے بہت زیادہ قرض چڑھ چکا ہے، ہم پہلے ہی سب کچھ بیچ کر علاج پر لگا چکے ہیں۔ مامی کی زبان سے یہ الفاظ سن کر ماموں باہر چلے گئے۔ میں بھی ماموں کے ساتھ باہر چلا گیا۔ ماموں گاؤں کے ایک بڑے آدمی کے پاس گئے۔ ماموں نے اس مالدار آدمی سے پیسے مانگے تو انہوں نے جواب دیا کہ گھر بار فروخت کر چکے ہو، اب تمہارے پاس تمہاری بیٹیاں ہیں، کیا ان کو بیچ کر کفن دفن پر لگا دو گے؟ یہ الفاظ سن کر ماموں بنا کچھ کہے گھر کی طرف چل پڑے۔ راستے میں اذان ہوئی۔ ماموں اور میں مسجد میں نماز ادا کرنے کے لیے چلے گئے۔ میں نے ماموں سے کہا کہ ماموں جان کفن دفن کا بندوبست میں خود کروں گا۔ ماموں نے جواب دیا کہ بہن کے کفن دفن کے لیے بھائی کا حق ہوتا ہے۔ میرے ساتھ یہ باتیں کرتے ہوئے ماموں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے کئی برسوں تک ماں کی جدائی سہی تھی، اس دن کے بعد پھر ماں کی جدائی سہنی پڑنی تھی۔ پتہ نہیں مرنے کے بعد بھی ماں سے ملاقات ہو پائے گی یا نہیں۔ ہماری باتیں مسجد میں نمازی سن رہے تھے، وہ بھی نماز ادا کرنے کے بعد ماموں اور میرے ساتھ ماموں کے گھر ہی آ گئے۔
میرے پاس جو بھی رقم تھی میں نے ماموں کو امی کے کفن کے لیے دے دی، میری ماں کو دفنا دیا گیا اور راتوں رات میں راولپنڈی آ گیا۔ یہاں سے میں نے کچھ رقم لی اور صبح ہونے سے پہلے پہلے میں ماموں کے گھر پہنچ گیا، کیونکہ مولوی صاحب نے مجھ کو کہا تھا کہ صبح سے لے کر سورج نکلنے تک اور عصر کی نماز کے بعد اپنی ماں کی قبر پر گزارنا۔ میں سورج نکلنے سے پہلے ماموں کے گھر پہنچا۔ میں گاؤں والوں سے پوچھا کہ میرے ماموں کا گھر کس نے خریدا ہے۔ میں نے اس خریدار کو گھر کے پیسے دیتے ہوئے کہا کہ میرے ماموں کا گھر واپس کر دو، یہ لو اس کی قیمت۔ اس کے بعد میں نے ماں کے ایصال ثواب کے لیے گاؤں کے کچھ فلاحی کاموں میں مدد دی۔ میں نے گاؤں کے چودھری سے 10 مرلہ زمین خرید کر گاؤں والوں کے لیے سیوریج کے نظام کو ٹھیک کیا۔ اس کے بعد میں نے مزدور لگا کر گاؤں کی گلیاں وغیرہ کو پکا کروایا۔ گاؤں کی مسجد کچی تھی، میں نے اس کو نیا تعمیر کروایا۔ میں جب گھر واپس آیا تو میرے دل میں والد صاحب کے لیے وہ محبت نہ رہی جو میں پہلے کیا کرتا تھا۔ میں نے اپنے والد سے کبھی بھی ماضی کے بارے میں کوئی سوال نہ پوچھا۔ میں نے اپنے ماموں کی بیٹی سے شادی کر لی۔ میری شادی پر میرے والد صاحب ناراض تھے۔ اس اللہ کی نیک بندی نے بھی ثابت کیا کہ وہ میری ماں کی نسل میں کتنی محبت اور وفا ہے۔ میری ماں وصال کر چکی تھی، وقت بدل چکا تھا۔ میرے ماموں نے جو کچھ میری والدہ کے علاج پر پیسے لگائے تھے اس سے کئی گنا زیادہ میں ان کو واپس دے چکا تھا، لیکن آج میں ماموں اور اس کی اولاد کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میری ماں کی خدمت میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ میری والدہ تو فوت ہو چکی تھی۔ میں نے ابا جان، ماموں اور ماموں کی فیملی کو حج بھی کروایا۔ میں نے خود بھی کافی حج کیے۔ میں نے کبھی بھی نماز نہ چھوڑی کہ یہ میری ماں کی نصیحت تھی کہ بیٹا کبھی بھی نماز مت چھوڑنا۔ میں نے اس لیے کبھی بھی نماز نہیں چھوڑی، بلکہ نماز میرے آقا دو جہاں کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اگر میری کوئی نماز قضا بھی ہو جائے تو میں فوراً اگلی نماز کے ساتھ اس کو پورا کر لیتا ہوں۔ کرنل صاحب کی داستان مکمل ہو چکی تھی، لیکن میں کرنل صاحب کے ماموں اور ان کی فیملی کے بارے میں کچھ دریافت نہ کر سکی کہ وہ کہاں ہیں۔ اس دن کے بعد سے میں نے بھی کبھی نماز نہ چھوڑی، کیونکہ میں بھی سمجھ چکی تھی کہ نماز ہمارے پیارے نبی آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔